बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इमाम अबू हनीफ़ा का वाक़या है कि उनके ज़माना में महदी जो उमवी खलीफा था, उसके दरबार में एक दहरिया आया जो खुदा की ज़ात से इनकार करता था। उसने कहा कि मैं नहीं मानता कि खुदा मौजूद है। ये कायनात तिबई रफ्तार से खुद बनी है और खुद चल रही है। लोग मर रहे हैं और पैदा हो रहे हैं। इसको मेरे मुकाबले में लाया जाए। उसका दावा था कि उसने चैलेंज किया कि मुसलमानों में जो सबसे बड़ा आलिम हो उसको मेरे मुकाबले में लाया जाए ताकि उससे बहस करूं। और लोग गलती में मुब्तला हैं कि अपनी ताकतों को खामखा एक गैबी ताकत के ताबे कर दिया गया है जो सारे जहां को चला रही है। तो उस ज़माने में सबसे बड़े आलिम इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह थे। महदी ने इमाम साहब के पास आदमी भेजा। रात का वक्त था। रात ही को खलीफा का दरबार मुनक़िद होता था। आदमी भेजा कि वो आकर इस दहरिए से बहस करें और इसे समझाएं कि राह रास्त पर लाएं। चुनाचा आदमी पहुंचा। बगदाद में एक बहुत बड़ा दरिया है, उसे दजला कहते हैं। उसकी एक जानिब शाही आ गया है और दावा कर रहा है कि खुदा का कोई वजूद नहीं। कायनात खुद ब खुद चल रही है। आपको मुनाजरा के लिए बुलाया है। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छा आप जाके कह दें कि मैं आ रहा हूँ। वो आदमी वापस गया और कहा कि इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह को मैंने खबर दे दी है और आप आने वाले हैं। अब दरबार लगा हुआ है। खलीफा, उमरा, वज़रा बैठे हुए हैं और दहरिया भी बैठा हुआ है। इमाम साहब का इंतज़ार है मगर इमाम साहब नहीं आ रहे। रात के 12 बज गए। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने दारद। उसने कहा, मालूम होता है कि इमाम साहब डर गए हैं और समझ गए हैं कि कोई बड़ा फलसफी आया है और मैं इससे निमट नहीं सकूंगा। इस वास्ते घर में छुप कर बैठ गए हैं और अब यकीन रखें वो नहीं आएंगे। मेरे मुकाबले में कोई नहीं आ सकता। अब खलीफा भी हैरान है और दरबारी भी हैरान है। दहरिया बैठा हुआ शेख ही दिखा रहा है। जब रात का 1 बजा तो इमाम साहब पहुँचे, दरबार में हाजिर हुए। खलीफा वक्त ने ताज़ीम की जैसे उलमा रब्बानी की जाती है। तमाम दरबार खड़ा हो गया। खलीफा ने इमाम साहब से कहा कि आप इतनी देर में क्यों आए? आदमी रात के 8 बजे भेजा गया था, अब रात का 1 बजा है। आखिर इतनी ताख़ीर की क्या वजह पेश आई? शाही हुक्म था, इसकी तामील जल्द होनी चाहिए थी, ना यह कि इसमें इतनी देर लगाई जाए। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक अजीब व गरीब वाक़या हादसा पेश आ गया है जिसकी वजह से मुझे देर लगी और उम्र भर में मैंने ऐसा कोई क्या नहीं देखा। मैं हैरान हूँ कि क्या किस्सा पेश आया। इस शब्द मद से बयान किया कि सारा दरबार हैरान हो गया कि क्या हादसा पेश आ गया। फरमाया, जब अजीब व गरीब ही वाक़या था और ख़ुद मुझे भी अभी तक समझ नहीं आ रहा कि क्या किस्सा था। जब सारे दरबार को खूब शौक दिला दिया और सब शौक हो गए, हत्ता कि खुद अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि फरमाइए क्या किस्सा पेश आया। फरमाया, किस्सा ये पेश आया, जब मैं शाही महल में उतरने के लिए चला हूँ तो दरिया बीच में था। दरिया के किनारे पर जब पहुँचा तो अंधेरी रात थी, ना कोई मलाह था ना कोई कश्ती थी, आने का कोई रास्ता नहीं था। मैं हैरान था कि दरिया को किस तरह पार करूं। इस शशो पंज में खड़ा हुआ था कि मैंने ये हादसा देखा कि दरिया के अंदर से खुद ब खुद लकड़ी के निहायत ही उम्दा बने हुए तख्ते निकलने शुरू हो गए और एक के बाद एक निकलते चले आ रहे हैं। मैं तहय्युर से देख रहा था कि या अल्लाह, दरिया में से मोती निकल सकता है, मछली निकल सकती है, मगर ये बने बनाए तख्ते कहाँ से आए? अब भी मैं इसी हैरत में था कि इससे ज़्यादा अजीब वाक़या पेश आया कि तख्ते खुद ब खुद जुड़ने शुरू हो गए। जुड़ते जुड़ते कश्ती की सूरत हो गई। मैंने कहा, या अल्लाह, ये किस तरह से कश्ती बन गई?
آخر انہیں کون جوڑ رہا ہے کہ اوپر نیچے خود بخود تختے لگے چلے جا رہے ہیں۔ اب بھی میں اسی حیرت میں تھا کہ دریا کے اندر سے لوہے قتیل کی کیلیں نکلنی شروع ہو گئیں اور وہ خود بخود اس کے اندر ٹھکنے لگیں اور جڑ جڑا کے بہترین قسم کی کشتی بن گئی۔ حیرت میں کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہ تختے جو جڑے ہوئے ہیں ان کی درجوں سے پانی اندر گھس رہا تھا کہ دریا کے اندر سے خود بخود ایک روغن نکلنا شروع ہوا اور ان درجنوں میں وہ بھرنا شروع ہو گیا، جس سے پانی اندر گھسنا بند ہو گیا۔ اب بھی میں اسی حیرت میں تھا کہ کشتی خود بخود میری طرف بڑھنی شروع ہو گئی اور کنارے پر آ کر ایسے جھک گئی گویا مجھے سوار کرانا چاہیے۔ میں بیٹھ ہی گیا تھا اور وہ خود بخود چلی اور مجھے لے کر روانہ ہو گئی۔ دریا کی دھار پر پہنچی، پانی ادھر کو جا رہا تھا، کشتی خود بخود ادھر کو جا رہی تھی، کیونکہ شاہی محلات ادھر کو تھے۔ میں حیران تھا کہ یا اللہ، آخر پانی کے بہاؤ کے خلاف کون اسے لے جا رہا ہے، یہاں تک کہ شاہی محل کے قریب کنارے پر پہنچ گئی اور آخر جھک کر پھر کنارے پر کھڑی ہو گئی کہ میں اتر جاؤں۔ تو میں اتر گیا، پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ کشتی غائب بھی ہو گئی۔ گھنٹہ بھر اس کنارے اور گھنٹہ بھر اس کنارے سوچتا رہا کہ یہ کیا قصہ تھا، یہ ثانیہ جس کی وجہ سے تحیر میں کئی گھنٹے لگ گئے۔ اب تک سمجھ میں نہیں آیا کیا ماجرا تھا، اور میں امیر المومنین سے معافی چاہتا ہوں کہ 8 بجے بلایا گیا اور 1 بجے پہنچا ہوں۔ دہریے نے کہا، امام صاحب، میں نے تو یہ سنا تھا کہ آپ بڑے عالم ہیں، بڑے دانش مند اور فاضل مند آدمی ہیں، مگر بچوں کی سی باتیں کر رہے ہیں۔ بھلا یہ ممکن ہے کہ پانی میں سے خود بخود تختے نکلیں، خود ہی جڑنے لگیں، خود ہی کیلیں ٹھک جائیں، خود ہی روغن لگ جائے، خود آ کے کشتی اپنے آپ کو جھکا دے، آپ اس پر بیٹھ جائیں اور خود ہی لے کے چل دے، خود ہی وہ کنارے پر پہنچا دے؟ یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے؟ میں نے سمجھا تھا کہ آپ بڑے دانش مند، فاضل اور عالم ہیں، امام آپ کا لقب ہے، اور باتیں کر رہے ہیں آپ نادانوں اور بچوں جیسی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی کشتی بنانے والا نہیں، خود بخود بن گئی، کوئی کیلیں ٹھوکنے والا نہیں، خود بخود ٹھوک گئی، کوئی روغن پھیرنے والا نہیں، خود ہی بھر گیا، کوئی چلانے والا ملاح نہیں، خود ہی چل پڑی، کوئی سمجھانے والا نہیں، خود ہی سمجھ گئی کہ کہاں مجھے شاہی محل کے اوپر جانا ہے۔ یہ عقل میں آنے والی بات ہے؟ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اچھا یہ بات نادانی اور بے وقوفی کی ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ فرمایا، ایک کشتی بغیر بنانے والے کے بن نہ سکے، بغیر چلانے والے کے چل نہ سکے، بغیر کیلیں ٹھوکنے والے کے اس کے کیلیں ٹھوک نہ سکیں، اور یہ اتنا بڑا جہان ہے، جس کی چھت آسمان ہے، جس کا فرش زمین ہے، جس کی فضا میں لاکھوں جانور ہیں، یہ خود بخود بن گیا، خود ہی چل رہا ہے، سورج بھی چاند بھی خود ہی چل رہے ہیں۔ یہ کوئی عقل میں آنے والی بات ہے؟ ایک معمولی کشتی جسے انسان بنا سکتا ہے، یہ تو بغیر بنانے والے کے نہ بنے۔ اتنا بڑا جہان ہو، انسان کے بس میں وہ خود بخود بن جائے، تو تمہاری عقل بچوں جیسی ہے یا میری عقل بچوں جیسی؟ میں نادان ہوں یا تم نادان ہو؟ مناظرہ ختم ہو گیا اور بحث تمام ہو گئی، اور دہریہ اپنا سا منہ لے کر واپس ہو گیا۔ اب کیا بحث کرے، جو اس کی بنیاد تھی وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی۔